अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारा कुछ सलामत रखे, खुश खुरम रखे, अपने हिफ्ज़ अमान च रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज दी एक वीडियो दे नाल। ये तुस डिठो सी शायद सोशल मीडिया के उत्ते कि एक वीडियो गर्दिश करें दी वधी है, जिंदे विच एक बंदा है शादन लुंड का, शायद ना है गालबन उसका। उस ये दावा किया है कि मेरे को सज्जी बरगे ने 50 लाख रुपया तावान मंगा है, भाई 50 लाख रुपया दे तो बेहतर है, नहीं तो तू अपने जानी माली नुकसान का खुद जिम्मेदार हो सैं। वो बंदा आता है कि 25 तारीख को पिछले महीने की भी मेरे को टेलीफोन के उत्ते धमकियां दित्तियां गई सज्जे जरवार के तरफों भी मैं सॉरी सज्जी बरगे के तरफों भी मैं सज्जी बरगा हाँ। लेकिन इस चीज़ को मेरा दिल तस्लीम नहीं करेंदा, क्योंकि सज्जी बरगे दे जेड़े करीबी साथी हैं वो इस दुनिया तो चले गए। काशी रिंद, इरफान मरीडी और सच्चा जरवार, इन्हां दे नाल इसदा मैं भी इसदे दोस्त हैं करीबी। उस दौर दे विच भी ये वारदातां नहीं कीतियां जिहड़ियां हुण इत्थां आके ही कल्ला थी गए तो उसते ये आदते कड़ोतन भाई उस 50 लाख रुपया तावान मंगाए तो उस आखे 5 दिहाड़ा का थोड़े को टाइम है, 5 दिहाड़ा तो बाद भाई तुसा अपने जिम्मेदार खुद हो सो। उस तो बाद जेड़े 5 दिहाड़े गुजरन ये बंदा आता है कि मेरी शादन लुंड दुकान है उत्ते चुबारा है, रात 10 बजे के करीब फायरिंग की ने मेरी दुकान को नुकसान पहुँचाया ने, उनके शीशे वगैरह तोड़ दिते ने। उस तो बाद उतों पुलिस वालों को इतला की गई है, मौके वारदात तो 75 खोल बरामद हैं, 75 खोल यानी कि बरस्ट मारे गए उसकी दुकान के उत्ते। उस तो बाद वो बंदा थाने ते गए, उसको SHO आखे कोई गल नहीं तू टेंशन न गिन, असां FIR देने हैं। पुलिस वाला उसको नंबर गिदन 3 नंबर हैं, उन्होंने CDR कढ़वाई ने सारी यो की ने। 2 जड़े लोकल नंबर हैं ये औरतों के नाम हैं, खवातीन के नाम हैं। एक नंबर जड़ा है वो दुबई का है। लेकिन गल यह है कि इस चीज़ को मेरा दिल तस्लीम नहीं करेंदा कि सज्जी बरगे ये काम किया होवे। बहरहाल तुसां ये वीडियो देखो चा, इस वीडियो के विच वो बंदा के दावा करेंदा पिए के आदा पिए ताकि तुहाकू इस गाल की पूरी तरह समझ आ वने। ये वीडियो देखो दोस्तों। अच्छा थोड़ा नाम सी शाहिद लिखा है। कितना बेटे हो? शादल। थोड़ा जोरदार ले। अच्छा ये क्या मसला कहीं तक धमकी देते थे? ये सर 25 तारीख को फोन कॉल जाम लगन थ्रेट देने रह गए। अच्छा भाई भत्ता दे सकूं कितना? 50 लाख। 50 लाख केरी शायद ई में ऐसा को दे उनके बाद ना तो भाई 5 दिमाग के तेरे को टाइम याद है। अच्छा अगर न दी तो उनके बाद जाने वाली नुकसान ओ भत्ता देने वाला कोई अपना नाम शायद सेंदा कि कौन है? ना सज्जी बरगे दा घिंदा है। अच्छा जी तो सज्जी बरगे जान दो करिए लाया हो या आवाज सुनी हो? मैं नहीं जानता। अच्छा ये पता कोई नहीं कि वो है या हुंदी है कोई ब्याह बंदा थे? अच्छा कंफर्म नहीं पिया थे। अच्छा भला उनके बाद वाल रात मेरी उठा दुकान है उतर चुबारा है। अच्छा वो 10:15 बजे उठा फायरिंग कर गए, शीशे वगैरह तोड़ गए, गेट से बाहर गए। मकसद है उन्हें तेरी धमकी दी आने भी उन्होंने अगर ते ना कीता ते को नुकसान पहुंचे जी जो कीते ने स्टार्ट कर देते ने। अच्छा 75 खोल तो बरामद है। ठीक है पुलिस को उन्होंने दी थी कोई दरखास्त वगैरह? जी SHO साहब को पहले हैं FIR उन्हें के देने हैं। अच्छा
جرا نمبر تو آندا کوئی نمبر وغیرہ کی تے کوئی CTR پولیس نے کٹوائی ہوئے کوئی پتہ لگا ہوئے جی جی وہ بھی کرنے پہ حالی کوئی نہیں کیتا ہوندا تے CTR ہیں پہ اویلیبل ہیں وہ کہندا ہے نام ہے سیم کوئی پتہ لگا وہ سمت عورتوں دے نام ہیں پہ دو نمبر ہیں لوکل تے بیا دبئی دا نمبر اندر لگے اچھا جی اور تو کیا اپیل کریں گے DP صاحب کو سارے گزارش ہے سر سب تحفظ دیتا بنے اور ملزمان کو ٹریس آؤٹ کر کے انہیں کو سزا دیتی بنے جی دوستو ویڈیو دیکھ گی دیئے تو ساری سچویشن سمجھ آ گئی ہو سی بھئی کہ مسئلہ ہے یا کہ مسئلہ نہیں یہ سارا دیرہ غازی خان دے ایک میاناز تے ایک اچھے صحافی ہیں ملک شہد اوان صاحب انہاں کو پتہ لگے اے موقع تے پہنچن تے اس بندے نال رابطہ کیتا نے اندے کو اے ساری معلومات انہاں کی دیئے جڑی میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے تو دوست سجی برگا اس دے دشمنی والا بندہ ہے ہر کہیں کو پتہ ہے ایک ادھا بھائی قتل تھی آئی اس تو بعد جڑا نا ان دی دشمنی دی ابتدا تھی آئی اس دا زیادہ تر جڑا تعلق آئی وہ مریڑی خاندان دے نال ہے ہر کہیں کو پتہ ہے لیکن مریڑی خاندان دے جتنے نوجوان ہیں وہ دنیا تو چلے گئے اس ٹائم سجی برگا ہکل ہے یہ بے ساتھی تقریباً ختم ہو گئے اس دنیا تو چلے گئے کتنا عرصہ تھی گئے سجی برگا سوشل میڈیا تو بھی غائب ہے اس دا کہیں بندے کو کوئی پتہ کو نہیں کہ سجی برگا کتھا ہے کتھا نہیں جن کاشی ریندونی پولیس مقابلے دے بیچ ہلاک تھے ہیں تنا یہ کچھ لوگاں آکھائی کہ سجی برگا بھی نال مارا گئے لیکن یہ خبر فیک ہے سجی برگا زندہ ہے لیکن یہ انڈر گراؤنڈ تھی کہ یعنی کہ سامنے یہ بندہ بلا اساں نہیں ڈٹھا اس کو سوشل میڈیا تے یا کہیں جہاں تے اس دی اساں ایکٹیویٹی کو نہیں ڈٹھی یہ جتھا ہی یہ بندہ اس ٹائم بالکل خاموشی دے نال بیٹھا اس دی جڑی دشمنی چل دی پئی ہے اپنا سیف اللہ بھوکیونی نال بھوکی برادری نال چل دی پئی ہے یا وہ شاہ کے خاک دے برا بکر خاکھونی نال اس دی دشمنی چل دی پئی ہے یہ تو دشمنی والا بندہ ہے اساں پچھلا اس دا ریکارڈ جا کے دیکھ گنو اس ایجیاں وارداتاں کدیں بھی نہیں کیتیاں میرا ذاتی تجربہ ہے ذاتی تجزیہ ہے کہ یہ حرکت سجی برگا نہیں کر سکتا کچھ دوست دسیندے پہن کہ ایجیاں کالاں تا اتھاں شاداں ڈھونڈ دے وچ کئی بندوں کو ملیں متعدد بندوں کو ملیں ایک اس کو نہیں ملی یہ کال بنا بندوں کو بھی یہ کالاں آنیاں کھڑوتی ہیں اللہ بہتر جاندہ ہے یہ ویڈیو تساں آپ ڈٹھی ہے یہ ہن میں کوئی آپو تو کوئی گال کیتی نہیں اس ویڈیو دے بھی تساں اس بندے دے تاثرات بھی تساں دیکھ گدن ان دی ساری گل بات بھی تساں سن کے دیے تھوڑے سامنے ہے باقی کوڑ سچ وہ اللہ پاک دی ذات بہتر جان دیے کہ اس دے وچ کوڑے سچے کہ نہیں سارے تک جیڑی خبر آندی ہے اساں وہ دوستاں دے نال شیئر کرنے ہیں یہ آئیے سامنے خبر تا یہ بھی میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے لیکن دل اس چیز کو تسلیم نہیں کریں دا کیونکہ یہ دشمنی والا بندہ ہے دشمنوں دے اتے کوئی حملے دی خبر ہوئے ان دی سچائی اساں بیان کر سکتے ہیں کہ یہ سچی گال ہو سی لیکن جنہاں دے ایندے ساتھی ہلاک تھیں یہ دنیا تو چلے گئے یہ بندہ بالکل خاموش تھی گئے ہن نوجوان نسل واسطے ساڈا یہ پیغام ہے کہ ہن تساں دیکھ گنو کہ سجی برگے دے کتنے دوست کتنے ساتھی ہیں جڑے ایستا دنیا تو چلے گئے کتنے سونے جوان چلے گئے سچا جروار دیکھو نوجوان آئی 22-23 سال عمر عرفان مریڑی کو دیکھ گنو بالکل ینگ نوجوان آئی کیسے ڈٹھی ہے دنیا تے وہ بھی لگا گئی ہے کاشی ریند کو دیکھ گنو جوان آدمی آئی وہ بھی لگا گئی ہے
बसरे मरेड़ी को देख गिनो, शाह के खाक को देख गिनो। अल्लाह पाक इन्हां जेड़े दुनिया तो टुर गए अल्लाह पाक उन्हां को अपने जवारे रहमत की जगह देवे। ते ये दुश्मनियां दे विच कोई शय नहीं रखी मेरे भाई। तुसां आप देख गिनो हुण जिन्हां कलाशन कोफा चाहिए हैं वो किनते लगेगा। कलाशन कोफा असला चावन उन्हां दी अपनी जिंदगी तो लगेगा, अज मिट्टी दे तले लगेगा। कितने बुलंदों बांग दावे करेंदे हैं असां इंज कर रहे सूँ, असां उंज कर रहे सूँ, लेकिन वो थींदा जो अल्लाह पाक को मंजूर होवे। इंसान दे इरादे कुछ भी नहीं, जो फैसला करे सी अल्लाह पाक करे सी। ते असां तो दुआ मंगते हैं कि सारे जेड़े ये दोस्त हैं दुश्मनियां दे चक्कर दे बीच वधन, अल्लाह पाक इन्हां को हिदायत दा रस्ता देवे। ते जेड़े सारे इस इलाके दे चिटपोश हैं, सरदार हैं, अल्लाह पाक उन्हां को भी थोड़ी हिदायत देवे कि ये कोई सुलह वाले पासे टुरन, ये दुश्मनियां ख़त्म करें, इस इलाके दे बीच अमन सकून आना चाहिए। कितने तुमा ने नेता, कितने सरदार पैन, सारे सरदार मिल के बह के एक फैसला करें कि असां अपने अपने कबीले दे विच अमन घिन के आना है। असां अपने अपने कबीले दे नौजवानों को राज़ीनामा कराना है। हर सरदार की कोशिश ये होनी चाहिए, हर सरदार की कि उन्हां दे इलाके दे विच एक स्कूल होना चाहिए। हर इलाके का सरदार कोशिश करे कि उस इलाके की पसमानदगी दूर करे, तालीम की सहूलत होवे, सेहत की सहूलत होवे। बच्चों के हाथ दे विच किताबां दो, कलम दो, बंदूक न दो। अगर सारे दोस्त भिरा रल के मेहनत करें, सारे सरदार असैम्बलियां दे विच बैठन, बरसरे इक़्तिदार हैं, अगर ये कोशिश करें इतना स्कूल भी आ सकते हैं, अस्पताल भी आ सकते हैं, पीवन का पानी भी आ सकता है, कैंसर का अस्पताल ही बन सकता है, सब कुछ थी सकता है। अगर ये सरदार असैम्बलियां दे विच आवाज़ उठावें तो असैम्बलियां दे विच आवाज़ ही नहीं उठाते। चलो तुसां असैम्बली दे विच आवाज़ नहीं भी उठाते भाईजान, तो कम अज़ कम अपने अपने कबीले के नौजवानों के राज़ीनामे तक करो चा, ताकि ये जड़ी नौजवान नस्ल तेज़ी दे नाल दुश्मनी दे पासे वधदी पई है, ये रुक वञे। ते असां इदारों को भी यह गुजारिश करे सूँ कि जेड़े नौजवान सोशल मीडिया के उत्ते आके धमकियां देते बैठे, एक बे के दर के उत्ते वञ खड़ोतन, घरों के उत्ते वञ के असले समेत नुमाइश करने दे खड़ोतन कि असां तेरे दर के उत्ते आए खड़े हैं। तो कम अज़ कम सारे इदारों का हक बनता है कि इन्हां को भी रोकें, इन्हां को ट्रेस आउट करें। क्यों तुसां कहते घरों के उत्ते वञ के दहशत फैलाइंदे वे। हुण जैसे घर देखूँ असले समेत बंदा वञ के धमकियां देंदा खड़ोता है, उसके अंदर बच्चे भी बैठे हैं, खवातीन ही बैठियां, उन्हां तो तुसां आप तसव्वुर करो भी कितनी उन्हां ते दहशत तारी थींदी है। यही एक दहशत गर्दी है जिहड़ी कि नहीं होनी चाहिए। असां तो सिर्फ दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह पाक यार हर मुसलमान को अपनी हिफ्ज़ व अमान विच रखे, ते अल्लाह पाक हर मुसलमान को सीधे रस्ते ते चलण दी तौफीक अता फरमावे। जी दोस्तों, ये अज की वीडियो जिहड़ी मैं तुसां दोस्तां दे नाल शेयर की है। कल वक्त मिलसो इंशाअल्लाह कि नवी वीडियो दे नाल। कल तक अपने मेरा मलिक हमीद को इजाज़त, रब सोने दे हवाले। अल्लाह हाफिज़।